अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अशफाक नूर। मेरे साथ इस वक्त राना उस्मान है। आज के इस वीलॉग में हम एक अहम इशू पर बात करेंगे। वो इशू ये है कि सोशल मीडिया कंटेंट क्रिएटर जो है उनको काफ़ी मसाइल का सामना है। एक तो ये कि जो डाउनलोडिंग जो है या अपलोडिंग का उनको मसला है कि इंटरनेट की स्पीड स्लो है। दूसरा जो कंटेंट को स्प्रेड करने का जो सिस्टम था वो जो उनके व्यूज़ ज़ाहिर है कोई कंटेंट वो अच्छा होता था तो उसका व्यूज़ ज़्यादा आते थे, वो व्यूज़ भी जो है वो काफ़ी लिमिटेड हुए हैं। और इस तरह के बेशुमार जो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं उनको मसाइल हैं। ख़ासकर जो हम बात करें अगर उस कंटेंट को स्प्रेड करने की या इससे मुतल्लिका अमूर की, तो इस पर आज हम बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त राना उस्मान है। राना उस्मान बुनियादी तौर पर इस्लामाबाद बेस्ड जर्नलिस्ट हैं। राना साहब, ये बताइएगा कि क्या ये सोशल मीडिया जो लोगों के बारे में कहा जाता था कि लोगों का एक अर्निंग का एक बेहतरीन सोर्स है, वो शायद ख़त्म होता हुआ हमें नज़र आ रहा है। इशफाक मुग़ल साहब, बहुत शुक्रिया। इशफाक मुग़ल साहब, आपने बहुत अहम इशू पर नज़र डाली, क्योंकि पूरी दुनिया में जैसे कि हिंदुस्तान की बात करें तो वहाँ पर आईटी जो है उससे इतनी इनकम हो रही है, उनके जो लोग हैं वो इतनी इनकम हासिल कर रहे हैं कि उनके बजट में एक बड़ा हिस्सा जो है वो आईटी जो है उनका है। तो पाकिस्तान में जैसे कि आपको पता है, इमरान खान की हुकूमत के बाद जब ये क्रैकडाउन हुआ 9 मई के अफसोसनाक वाक़े के बाद, उस क्रैकडाउन के बाद जो सूरत हाल बनी, एक तरफ तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया था, उसके बाद पाबंदियाँ लगना शुरू हुई सोशल मीडिया को कंट्रोल करने की और मॉनिटरिंग के हवाले से इक़दामात किए गए। तो अब चीज़ें कुछ जो है वो ज़राए के मुताबिक जो है वो चीज़ें सामने आ रही हैं कि अब ये ऐसा कुछ हुआ है कि व्यूवरशिप भी कम आ गई है। लोग हमसे रब्ता करते हैं कि यार अब यूट्यूब पे अगर अपना वीलॉग या फिर अपना कंटेंट जो है वो डालते हैं तो व्यूवरशिप काफ़ी हद तक कम हो चुकी है। स्पेशली वो लोग जो कि हुकूमत पर तनकीद करते हैं, तो उनकी व्यूवरशिप तो ना होने के बराबर जो है वो जो है सामने आ रही है। क्योंकि अगर एक तरफ उनकी व्यूज़ जो थे वो 100 के, 200 के, 500 के इस तरह जाती थी, तो अब कहा जाता है कि 50 के इस तरह ये व्यूवरशिप जो है वो आ चुकी है। दूसरी तरफ जो कंटेंट क्रिएटर हैं उनको जो मसाइल का शिकार है, अपलोडिंग में उनको बड़ा मसला आता है। अपलोडिंग की वजह से, जिसमें इंस्टाग्राम है, इसके अलावा टिकटॉक है, यूट्यूब है, ट्विटर तो पहले से ही आपको पता है बंद है, और कितने माह गुजर चुके हैं, मेरे ख्याल से अब तो साल होने वाला है कि ट्विटर बंद है। जो ज़राए ये चीज़ें बताते हैं मुसद्दिका नहीं है, लेकिन ज़राए का ये कहना है कि एक ऐसे मुल्क से एक मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर मुंतकिल किया गया पाकिस्तान में, और मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर लगाया गया है जो हुकूमत के ख़िलाफ़ या फिर ऐसा कंटेंट जो कि रियासत मुखालिफ हो उसको कंट्रोल करता है। लेकिन उसको कंट्रोल करने के साथ साथ उस मॉनिटरिंग की वजह से आपकी इंटरनेट की स्पीड जो है वो काफ़ी स्लो हो जाती है, क्योंकि तमाम तर चीज़ें जो हैं वो उस मॉनिटरिंग सिस्टम से गुजर कर, जैसे कि फ़ायरवॉल पहले इसकी बातगीश थी कि फ़ायरवॉल लगा दी गई, उसकी वजह से व्हाट्सअप जो था वो महदूद हो गया था और कहा गया कि अब यूट्यूब पे भी लगेगा इसी तरह। तो अब फ़ायरवॉल है या फिर वो सॉफ्टवेयर है, ऐसा सॉफ्टवेयर है, और वो मैं आपको बताऊँ इशफाक मुग़ल साहब, वो सॉफ्टवेयर पाकिस्तान ने एक तीसरे मुल्क से ऐसे मुंतकिल किया है। तीसरे मुल्क के ज़रिए, एक बीच में मीडिएटर मुल्क था, उस मीडिएटर मुल्क के ज़रिए जो है वो सॉफ्टवेयर को उस मुल्क ने अपने मुल्क में ही वो मॉनिटरिंग, बल्कि पूरे अरब रीजन में वो मॉनिटरिंग जो सिस्टम है वो नस्ब है कि अब वो मॉनिटरिंग पाकिस्तान में भी होगी, और उस मॉनिटरिंग के ज़रिए मॉनिटर किया जा रहा है रियासत मुखालिफ, और जो जो चीज़ें हुकूमत चाहेगी वो उसको रोका जा सकेगा, उसकी व्यूवरशिप को रोका जा सकेगा, उसको महदूद किया जा सकेगा। तो इसी हवाले से उन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई भी हो सकेगी उस मॉनिटरिंग सिस्टम के ज़रिए जो लोग रियासत मुखालिफ या हुकूमत मुखालिफ या फिर ऐसे जो तनकीदी किस्म के या फिर फ़ेक न्यूज़ जो फैलाएँगे, तो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। और बहुत सी कार्रवाइयाँ इस वक्त ऑन प्रोसेस है, जिसमें पीका एक्ट का इस्तेमाल होगा। ये मॉनिटरिंग सिस्टम उस हुकूमती मशीनरी को अलर्ट करेगा जिसके ज़रिए ये मेंशन किया जाएगा या उन लोगों को तक पहुंचा जाएगा जहाँ जो लोग इसमें मुलविस होंगे। इशफाक मुग़ल साहब, ये जो मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ, इसकी वजह से हमारे जो आईटी इंडस्ट्री है इसको बहुत सा नुकसान हुआ, क्योंकि आपको पता है कि आपके मोबाइल डाटा के साथ आपकी वाईफाई जो है उसको भी काफ़ी हद तक इसने मुतासर किया है। और सुनने में ये आ रहा है कि मुसद्दिका नहीं है, लेकिन ज़राए ये कहते हैं कि जो फाइबर ऑप्टिक्स इंटरनेट फरामी है
اس کو محدود کرنے کے لیے ان کے لائسنس کو دوبارہ سے رینیو کیا گیا ہے، اور رینیو کرنے کے ساتھ ایک معاہدہ ہے جو اس پر سائن کروائے گئے ہیں کہ اس معاہدے کے تحت جو حکومت آپ کو کہے گی آپ کو وہ کرنا پڑے گا۔ اور یہ سسٹم جو ہے وہ اس سے قبل چائنا میں تھا۔ چائنا کے علاوہ پاکستان نے بھی بڑے پیسے لگا کے ایک تیسرے ملک کے ذریعے وہ سسٹم جو ہے وہ منگوایا، ذرائع کا ہی کہتے ہیں، اور وہ اب نصب ہو چکا ہے، اور اسی مانیٹرنگ سسٹم کے ذریعے جو ہے وہ آپ کے آئی ٹی انڈسٹری کو کافی نقصان بھی ہوا ہے، لیکن اس کو محدود کر دیا گیا ہے۔ اور اب حکومت یا پھر ریاست مخالف آپ کوئی بات کریں گے تو پھر آپ کے خلاف پی کے ایکٹ بھی لگے گا۔ یہ بتائیں کہ آپ نے 2-3 جو ورڈ استعمال کیے، ایک ریاست مخالف اور ایک حکومت مخالف۔ ریاست مخالف سے کیا مراد ہے؟ ریاست مخالف کنٹینٹ کس طرح کا یہاں بک رہا ہے اور کون بیچ رہا ہے؟ دیکھیں، ریاست مخالف میرے خیال سے اسی کو کہا جائے گا جو اپوزیشن بولے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اب اس جو پی کے ایکٹ کو ہے، اس کو پنجاب پولیس بڑے اچھے طریقے سے استعمال کر رہی ہے کہ اگر آپ نے کسی کی ویڈیو بنا لی تو پنجاب پولیس آپ پہ پرچہ دے دے گی۔ اب میں ایک قصور تھا، پتہ نہیں کون سا پنجاب کا کون سا شہر تھا، اس کی خبر پڑھ رہا تھا کہ اس شہری نے لکھا کہ کوئی لفظ تھا، میں ذہن میں نہیں آ رہا، رشوت کا بادشاہ SHO، یہ تو اس کے خلاف پی کے ایکٹ کے تحت اس لڑکے کو گرفتار کر لیا۔ کہ مطلب آپ جو کہا جاتا تھا کہ جمہوریت میں اظہار رائے کی آزادی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی SHO یا پھر کوئی بھی شخص دودھ کا دھلا نہیں ہو سکتا، کوئی نہ کوئی خامی اس میں ہوتی ہے۔ تو اگر کسی کی آپ خامی کو جو ہے ہائی لائٹ کریں گے تو پھر آپ کو پھر پی کے ایکٹ لگے گا، پھر آپ اندر چلے جائیں۔ کوئی یہ درخواست آپ کو کہتا ہے رانا عثمان کرپشن کا بادشاہ، تو آپ یہ تو پوچھ سکتے ہیں بھائی آپ کے پاس کیا ثبوت جی ہے؟ پہلے اس سے پہلے حتیق عزت کا ایک قانون تھا، لیکن اس قانون کو ختم کر کے آپ ڈائریکٹ اب پی کے ایکٹ لگائیں گے، آپ پر FIR ہو جائے گی۔ حتیق عزت جو تھا اب عدالت میں لوگوں کو ذلیل کر سکتے ہیں، اور اس کے اوپر ہٹ جانے کا وہ ایک تھا قانون، لیکن اس قانون کو مطلب استعمال نہیں لیکن کیا۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ رانا عثمان وہ بہت کرپٹ ہے اور بہت رشوت خور ہے، تو آپ کے پاس کیا ہے اس کا؟ دیکھیں اس کو کیا بالکل کریں یا خاموش ہو جائیں آپ؟ نہیں دیکھیں خاموش نہیں، FIA کے پاس پہلے بھی اس پہ کارروائی کا جو تھا وہ آپ تو اگر کسی نے لکھا کہ کرپشن کا بادشاہ SHO، تو اس سے ثبوت تو مانگے جانے چاہیے نا کہ آپ نہیں، تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ پولیس مطلب آپ پھر کہہ رہے ہیں کہ نہیں کرپشن نہیں ہے۔ نہیں، کرپشن ہے یا نہیں ہے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ فلاں بندہ کرپٹ ہے تو میرے پاس ثبوت ہونے چاہیے اس بات کے۔ صرف اس وجہ سے کہ وہ پولیس سے ہے یا یہ وہ صحافی ہے تو وہ دیکھیں اشفاق صاحب، یہ تو بالکل غلط ہے، اس کے خلاف قانون بننے چاہیے، لیکن جو قانون جس طرح بنایا گیا یہ قانون سے صحافی آج بھی اختلاف کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے صحافی اختلافات کر رہے ہیں، شاید جو لکھتے ہیں وہ شاید نہ کر رہے ہوں، اور جو یونین لیڈر ہیں وہ شاید کر رہے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کسی پر الزام لگاتے ہیں تو پھر آپ کے پاس نہیں ان کے خلاف تو سخت کارروائی ہونی چاہیے، لیکن اس میں قوانین موجود تھے FIA میں، اس کے اوپر ایک قوانین اور ایک اتھارٹی جو ہے بنائی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا دیکھیں اس کا فائدہ کم ہوگا، کیونکہ آپ کو صاف کہہ دوں کہ یہ بنی طریقے انصاف کے لیے، ٹھیک ہے، کہ حکومت یا بیوروکریسی جو ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے، اگر ان کی کوئی کمی کوتاہی ہے، کوئی کمی بیشی ہے، وہ ہائی لائٹ نہ کی جائے، اگر وہ ہائی لائٹ کی جائے گی تو پی کے ایکٹ لگے گا۔ ایکٹ کے تحت جتنے بھی مقدمات ہوئے ہیں میرے خیال میں بہت کم ہے جو تحریک انصاف کے لوگوں کے، عام لوگ دیکھیں اب تحریک انصاف کے لوگوں کے حوالے سے تو آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ جتنی انکوائریاں چل رہی ہیں، جتنی GIT بن گئی، اور کتنے لوگ جو ہے تحریک انصاف کے ساتھ مخلص ہیں، ان کے اپنے رہنما، یہ تو آہستہ آہستہ ڈسکلوز ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ یہ وہی اوورسیز پاکستانی ہیں جن کے پاس سوشل میڈیا کا سارا کردار ہے اور سوشل میڈیا پر وہ آواز بلند کر سکتے ہیں۔ تو پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ کافی حد تک، مطلب کافی کیا 90% جو ہے سوشل میڈیا کو مینیج کر لیا گیا۔ تو رانا عثمان اور اشفاق مغل کو دیجیے گا آج کے پروگرام میں اجازت، اگلے پروگرام پھر آپ کی خدمت میں نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔